अस्सलाम वालेकुम। ऑनलाइन डिजिटल टीवी के साथ मैं हूं जाहिदा राव। उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से होंगे। जहां भी नाज़रीन, आज खान साहब की हाई कोर्ट में पेशी थी और शहर के शहर इक़्तिदार के हालात जो है बहुत टाइट थे, सिक्योरिटी बहुत सख्त थी, खासतौर पर हाई कोर्ट के बाहर के मुनाज़िर तो मैंने आपको बता दी, वो मैंने खुद देखे हैं। लेकिन हाई कोर्ट के कोर्ट रूम के अंदर के क्या मुनाज़िर है, मुझे वहां जाने की इजाजत नहीं थी। तो हमारे कोर्ट रिपोर्टर बशारत राजा साहब वो कोर्ट रूम में मौजूद थे, उनसे पूछते हैं समाअत का मुकम्मल हवाला। अस्सलाम वालेकुम सर। सर, अंदर के हालात आप बता दें। बाहर के तो मैंने बता दिए, बाहर तो बहुत सख्ती थी, मैं बड़ी मुश्किल से पहुंची हूँ। आप बता दें अंदर के क्या हालात थे। बहुत शुक्रिया ज़ायदा। कोर्ट रूम के जो अंदर के हालात थे, कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक सर्कुलर जारी किया था कि इमरान खान साहब की आज पेशी है कि वो तो अदालत के हवाले से, तो इस पर उन्होंने कल सर्कुलर जारी किया था और उन्होंने मीडिया के जो नुमाइंदे थे उनके लिए खुसूसी पासेस जारी किए थे। एवं वकला को वहाँ जाने की इजाजत नहीं थी। आप सिक्योरिटी का अंदाजा इस बात से लगाए कि कितनी सख्त सिक्योरिटी थी कि बाबर अवान जो बड़े पॉपुलर वकील हैं इस्लामाबाद के, बल्कि पूरे पाकिस्तान के, वो भी कोर्ट रूम के अंदर नहीं जा सके। उनका बेटा अब्दुल्ला बाबर अवान वो भी नहीं जा सका। बहुत से ऐसे वकला जो जिनके पास पासेस नहीं थे वो कोर्ट रूम के अंदर नहीं जा सके। इसके अलावा वहाँ पर जब समाअत शुरू हुई, समाअत शुरू होने से आधा घंटा पहले मैं कोर्ट रूम के अंदर था, तो वहाँ से मेरे साथ 2-3 और दोस्त थे जो कोर्ट रिपोर्टर है। हमें बाहर भेज दिया गया कि जी यहाँ पर बीडी होनी है। मैंने कहा कि बीडी से क्या मुराद है आपकी, कौन सी बीडी होनी है? तो बाद में कि मुझे एक बंदे ने बताया कि सिक्योरिटी पर जो मामूर अलकार था उसने कहा कि यहाँ पर बम डिस्पोजेबल का चेकिंग होगी, आप बाहर चले जाएं। हम बाहर आए तो जो DIG ऑपरेशन है सोहेल चट्ठा वो कोर्ट रूम के अंदर थे, बल्कि वो कोर्ट रूम के बाहर थे, खुद मौजूद थे। वो वहां पर उन्होंने पासेस जिन लोगों के पास थे उन लोगों को उन्हें अंदर जाने दिया, बल्कि जिनके पास पासेस नहीं थे वो जानते भी थे उन लोगों को, लेकिन उन्हें अंदर जाने के लिए उन्हें इजाजत नहीं दी। ठीक 2:30 पर जो है वो बेंच आकर बैठा, उसकी प्रोसीडिंग शुरू हुई। लेकिन उससे पहले इमरान खान साहब जब बनी गाला से चले तो हमें पता चल गया था कि खान साहब बनी गाला से निकल पड़े हैं। वो जब कोर्ट रूम के अंदर गए तो सबसे पहले कोर्ट रूम के अंदर वो दाखिल हुए तो एक चमगोई शुरू हो गई कि बाकी लोग उनके साथ नहीं आए हैं। लेकिन बाद में हमें पता चला कि उनके साथ असद उमर और शाह महमूद कुरैशी, फैसल जावेद को भी नहीं अंदर जी नहीं, वो चले गए थे। एक बात याद रखें कि प्रोसीडिंग से पहले, इमरान खान के जाने से पहले वहां पर PTI के सिर्फ 2 रहनुमा थे। एक तो अमजद अफरीदी जो मियां वालिद से मेंबर असम्बली रहे हैं, मैंने रहे हैं, और दूसरे जो साबिक वफाकी वजीर सेनेटर आजम स्वाति, ये पहले से मौजूद थे। लेकिन जब इमरान खान अंदर दाखिल हुए तो अकेले दाखिल हुए और वो बिल्कुल दूसरी जो साइलिन की जो रो थी कुर्सियों की उस पर जाकर बैठ गए। तो चाहे मगोइयां होने लगी कि बाकी लोग नहीं। इतनी देर में शाह महमूद कुरैशी और असद उमर जाके और फैसल जावेद उनके साथ पीछे उनके अंदर दाखिल हुए। तो वो वहां बैठे तो समाअत शुरू होने से थोड़ी देर, कुछ 10 मिनट रहते थे तो तमाम रिपोर्टर जो वहां मौजूद थे वो उनके गिर्द जमा हो गए। तो खान साहब ने उनसे गैर रस्मी गुफ्तगू भी की। मैंने उनसे एक सवाल भी पूछा वहां पे इलेक्शन के वाले से, तो उन्होंने कहा कि इलेक्शन जो है मैं बहुत करीब से देख रहा हूँ। और फिर जब ये कहा गया, एक और रिपोर्टर ने कहा कि सैलाब की सूरत हाल भी है, तो उन्होंने कहा ये पानी 1-1.5 माह के अंदर जो है वो उतर जाएगा और इलेक्शन में बहुत करीब देख रहा हूँ। तो उसके बाद बेंच आया और बैठा बेंच चीफ जस्टिस की सरबराही में, लार्जेस्ट बेंच, और उन्होंने केस की समाअत शुरू की। तो जैसा कि कहा कि 8 नवंबर को दोबारा जो है खान साहब को बुलाया जाएगा। जो चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला के रिमार्क्स हैं उन्होंने जो बहुत वायरल हो रहे हैं, लोग उस पर कमेंट भी कर रहे हैं कि 1 लाख लोग भी ले आए तो हमें फर्क नहीं पड़ता, हम जो है अदलिया का आपने मजाक उड़ाया, हम मिस्टर XYZ नहीं, हम जजेस हैं, आप मुझे कुछ कहते। कल भी उन्होंने कहा था कि मुझे कबूल होता, लेकिन मेरे मातर जजेस को ऐसा कहना, ऐसी वो लाइन जो है, ऐसी बात एक मकबूल लीडर कहे जेब नहीं देता। ये बात उन्होंने की है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन उन्होंने जो बात की है मिस्टर वाई के हवाले से, XY के हवाले से, एक्स तो इशारा कहीं शायद लाहौर की तरफ है, वाई जो इस्लामाबाद में, वो आज मुझे पता चला कि वाई खान साहब किसको कहते हैं। उन्होंने कहा कि ये बात उन्होंने की अपने समाअत के दौरान। उन्होंने ये कहा कि खान साहब की जो मकबूलियत है इसमें कोई शक नहीं है। उन्होंने शुक्रिया भी अदा किया खान साहब का कि जो जुडिशनल कम्प्लेक्स बनाया उन्होंने यहाँ पर तामीर के उसके अहकामात जारी किए थे, क्योंकि हमारी जो लोअर कोर्ट्स हैं वो
آپ اگر F8 گئی ہوں تو وہ کھوکھو میں ڈالتے ہیں, چھوٹے چھوٹے کھوکھے بنے ہوئے وہاں ڈالتے ہیں. تو اس پر انہوں نے شکریہ بھی ادا کیا کہ ہم چیف جسٹس نے کہا کہ خان صاحب, انہوں نے یہ کہا کہ مقبولیت, یہ بات درست ہے آپ کی, لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ میں کورٹ کور کرتا ہوں, انہوں نے اپنی سماعت کے دوران جب کہا کہ حامد خان کو, جو وکیل تھے عمران خان صاحب کے, ان کے ساتھ بیرسٹر سلمان صفدر بھی موجود تھے, انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو ایک موقع دیتے ہیں کہ آپ جواب جمع کروائیں. جو آپ نے جواب جمع کروائے اس سے یہ کورٹ سیٹسفائی نہیں ہے. انہوں نے یہ کہا کہ ہم یہاں اگر کسی آئی جی, ڈی آئی جی کو بھی بلاتے ہیں یا کسی کو بھی بلاتے ہیں تو ہم اس کی عزت نفس کا پورا خیال رکھتے ہیں, کیونکہ عدالت جو ہے نا وہ آئین اور قانون پر چلتی ہے. مقبولیت سے کسی کو جو ہے نا یہ نہیں کہ کوئی بہت زیادہ مقبول ہے, یہ عدالت قانون کے مطابق چلے گی. انہوں نے ایک اور بات کی کہ وہاں پر جب ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد بیرسٹر جہانگیر جدون صاحب نے بولنے کی کوشش کی تو چیف جسٹس نے انہیں جھاڑ پڑا دی اور بڑے غصے سے کہا کہ آپ خاموش ہو جائیں, پیچھے جا کے بیٹھ جائیں. وہ کچھ کہنا چاہتے تھے انہیں. راجہ صاحب, آپ نے یہ تو بتا دی کہ یہ حالات تھے اور یہ جو بھی تھا سماعت کے لیے, لیکن آپ کو کیا لگتا ہے جیسے آپ کورٹ کو کور کر رہے ہیں, آپ کا اپنا نظریہ, اپنا تجزیہ کیا ہے کہ خان صاحب کی اس کیس میں جلد خلاصی ہو جائے گی؟ میں اسی طرف آ رہا تھا کہ ایک بات آپ نے شاید میں نے دیکھی ہوگی, ٹی وی پر بھی دیکھا ہوگا کہ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب جو 5 رکنی لارجسٹ بینچ تھا نا, اس میں سے صرف اور صرف ایک یا آدھا منٹ 30 سیکنڈ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے بات کی کہ انہوں نے کہا حامد خان صاحب کو کہ اب اگر آپ کا جواب آج ہی ٹھیک ہوتا تو یہ کیس آج ہی ختم ہو جانا تھا. انہوں نے ساتھ یہ بھی کہا کہ چیف جسٹس صاحب آپ کو ایک موقع دے رہے ہیں جو آپ سوچ سمجھ کر جمع کروانا. ساتھ چیف جسٹس نے یہ جب کہا کہ ترال چودھری, نہال ہاشمی, دنیال عزیز کا کیس کو بھی مد نظر رکھنا, لیکن اس کے بعد انہوں نے خاص بات بھی کی کہ فردوس عاشق اعوان کا بھی حوالہ دیا کیس کا, اسلام آباد کیس کا. فردوس عاشق اعوان نے غیر مشروط معافی مانگی تھی. میں نے جو انالیسس کیا, جو میں نے وہاں پر آبزرو کیا کہ اگر خان صاحب اگلے کوئی 1-2 دنوں میں, 4 دنوں میں, 2-3 دنوں میں F8 کچہری چلے جائیں, وہاں پر وہ حالات دیکھیں, وہاں پر جو ججز بیٹھتے ہیں لوئر کورٹس کے, وہاں پر میڈیا سے بھی بات کریں, وہاں پر اگر بات یہ کہیں کہ مجھ سے اگر کوئی ہو گیا تو میں غیر مشروط معافی مانگتا ہوں, میرے خیال میں یہی کافی ہے. جو آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو ایک وقت دیا انہیں, اس سے تو بظاہر باطن نظر میں یہی لگ رہا ہے کہ انہوں نے وقت دیا کہ آپ جواب ٹھیک طرح سے دیں, غیر مشروط معافی مانگ لیں تو دیٹ سال کیس ختم ہو جائے گا. یعنی کہ آپ کو لگتا ہے کہ جلدی خلاصی ہو جائے گی خان صاحب کی اس کیس میں. جی ناظرین, آپ نے راجہ بشارت صاحب کی گفتگو سنی کہ 7 دن کا جو وقت دیا گیا, 8 ستمبر کو دوبارہ ان کو پیش ہونا ہے, دوبارہ جو جواب ہے اسے مطمئن کرنا ہے عدالت کو, اور عدالت کی توہین خان صاحب کیا کسی بھی پاکستانی کو نہیں کرنی چاہیے. قانون کو ہاتھ میں نہیں لینا چاہیے. آئین اور قانون کی پاسداری ہر شہری پر, ہر پاکستانی پر فرض ہے, لیکن جو اس کا آئین کا اور قانون کا مرتکب ہوتا ہے اس کو سزا بھی دینی چاہیے. یہ نہیں کہ ایک دم سے اس کو جو ہے خلاصی ہو جائے. پتہ چلنا چاہیے کہ آئندہ کوئی اور اس طرح ججز کو کھڑے ہو گئے کورٹ میں اور جو ہے کہیں روڈ پر کھڑے ہو گئے کسی جلسے میں دوبارہ کسی جج کو دھمکانے کی جرت نہ کرے. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا, ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.